सबसे ज्यादा तो खतरा मुझे है। क्या आपको लग रहा है कि मैं पीछे हटूंगा? मैं क्यों नहीं पीछे हटूंगा? क्योंकि मेरे सामने दो रास्ते। पहले लोग वकील करके बरी हो जाते थे और आजकल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बरी हो जाते हैं। दा हो मलगुरु मजाहिया पोस्ट खुदा हकीकत न डक मखी बो मलगुरु चिकल यो इंसान जुर्म उको नो हगा बजान ल तकड़ो वकील कतो शेर जमादा कम मुकदमा दा नो जिदा लड़ाऊ की मा बरी की और उस मलगुरु कार ढेर ज्यादा आसान शवे दे यो वड़ू के गोंते प्रेस कॉन्फ्रेंस ओका स्ता जिकम जुर्मुन दी नो हगा माची राजू मलगुरु द नवी अपडेट तरफ ता अवल इमरान खान पर हर तकरीर के दा खबर कई कि जमा सरा अवाम वलाड़ी और जमा वो ढेर ज्यादा सेवा दे नन पर खबल वीडियो के दा अवाम राय गुरु ची ऊट स्तासु द चा दे कमेंट्स के मंग सर शरीक के चितासु बा रवान इलेक्शन के ऊट चाला वर्कवे द नन रोज ची कम अपडेट ते गदर सर शरीक कोम मलगरो खो वीडियो द मलगरो सर शेयर कई ची द अवाम राय जदकु ची आया इमरान खान कम मजबूत खबर कई नो दा टिकता औ कना द अवाम द पार नन यो खुशखबरी हम दा औ द गम खबर हम शेख रशीद योजिली बिया हगा बयान जारी को कि चीफ जस्टिस ते स्पिनी स्पिनी उवेले बेगा इमरान खान योजिली बिया अवाम त दा से तकरीर करे दे कि अगे तकरीर यो वड़गुंती हिसाबा स्ताव सर बदी वीडियो के शरीक कोमा खो वीडियो बगूरई और द मलगुरु सर बे लाजमी मख के शेयर कव शहरियार आफरीदी और अली मोहम्मद से हवाले सर दगा खबर दे कि शहरियार आफरीदी हम परून रापरे खौ दे खो योजिली बिया पुलिस गिरफ्तार को हवा गए बोतलो ना अली मोहम्मद से हवाले सर जिकम खबर राजी नवेले की गिरा ची दे के पुलिस हगा गिरफ्तार करे दे राजू मलगुरु अवलने चिकम द खुशहाली खबर दे हगस्ताव सर शरीकुमा देसेट के ताउस तखकारी ची पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 1 जून से कमी का इम्कान पेट्रोल में मलगुरु वेले की गिदा ची दे 1 नबाद सबा चिकम औरज दा न द हगे नबाद बा पेट्रोल अर्जानीगी शहबाज शरीफ से पार्लियामेंट की यो खबर अदा कवला चेर द रूस न यो जाज रा रवान दे खो आगा जाज ला रसीदले ने पता नहीं लगी चिकल बरा रसी खुदा अगे मुताबिक दाखल गुआई 100 रुपये ब 1 लीटर अर्जानीगी नो कचरे 100 रुपये 1 लीटर अर्जान शुनु जवेमा दाबद पाकिस्तान द तारीख अवलनई अर्जानी विच दुमरा गटा अर्जानी बराजी पाकिस्तान के तो सियासी जमातों के अहम रहनुमाओं से मिलकर खुशी हुई नाजुक दौर में सबसे इत्तेफाक राय की दरख्वास्त की है ऑस्ट्रेलियाई हाई कमिश्नर द ऑस्ट्रेलिया चिकम हाई कमिश्नर दे मलगुरु हगा रागले प दौरा बांधी इमरान खान सर नास्ते दे सेट के ताउस तबले तस्वीर के खकारी खो हाई कमिश्नर दा खबर कड़ी द मलगुरु द ऑस्ट्रेलिया चेरकम सियासी कसानों सर जमाम मुलाकातों न उशु न हगवे नजा अजजाना द रिक्वेस्ट कोमा चे द मुल्क चिस्तासु कम हालात दी न द दी मुताबिक तासु के नहीं और इत्तेफाक जोड़ कई चिस्तासु द मुल्क द हालात ठीक शी आरिफ अलवी द इमरान खान हवाले सर हम द खबरों गर्दिश कौ चे द इमरान खान और द आरिफ अलवी चे कमौरान दा न हगा रागले दा खो इमरान खान द दी खबर तरदीदों को ऐसी बात दुरुस्त नहीं कि मेरा आरिफ अलवी से राबिता नहीं। इमरान खान ने सदर मुमलिकत से नाराजगी की खबरों की तरदीद कर दी और कम द खफगान खबरी ची दिनो द हगे तरदीद यो को चिता से खबरी निश्ते दे च जमाओ द आरिफ अलवी से नाराजगी दे या पखपल मेंस की सखफगान दे उस राजू मलगुरु चिकम द गम खबर दे अवाम द पारा नो द यो द खुशहाली खबर खुलारा रसीदे लेने दे खो सिर्फ पेशनगोई उशवा च पेट्रोल बद एकम न अर्जानी की खुदाबल चिकम द खफगान खबर दे हुकूमत ने आवाम पर महंगाई की बिजली गिरा दी पी यूनिट कीमत में ₹1.60 इजाफा सदबर ये 19 रुपये चिकम दे नो हगा बिजली ग्रान अशवा शवराना सनाउल्लाह से अगर कोई नई जुमात बनती है तो मुस्लिम लीग नून के लिए कोई चैलेंज नहीं होगा। राना सनाउल्लाह कम नवे जुमात ची जोड़ेदो वाले दे नो द हगे हवाले सर इमरान खान डेरे अजीब खबरी परुन पखपल तकरीर की कड़ी दी खुराना सनाउल्लाह से नवे जुमात जुड़ेगी या नवे पार्टी जुड़ेगी न पनून लीग बांधे हिस्स किस्म असर न प्रेबासी इमरान खान जी परुन कम तकरीर करे दे न पहागे के अगस से वेली दी बदतरीन पस्तादियत और दबाव के बावजूद कारकुनान की अक्सरियत तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ रही क्योंकि न सिर्फ वो नजरियाती हैं बल्कि वो जानते हैं कि अगर इन्होंने पार्टी को छोड़ा तो उनकी सियासत ख़त्म हो जाएगी। चिकम हालात पमल के रवान दी नदे बावजूद हम चिकम अक्सरियत थे नगद PTI सेवा कीगी कमी की ना नदी वजह इमरान खान दा खबर पखपल तकरीर के परून कड़िम द मलगुरु क चरता MNA MPA जी
نو په دې باندې زما څه پروا نشته ځکه چې ما سره پاکستاني عوام په مینه او محبت او د زړه د جذبې نه ولاړ دی. وایي حقیقي ازادي چې کوم زما مقصد دی نو وایي د هغې دپاره زه خپل ځان ختمولو ته تیار یم خو غلامي قبلولو ته نه یم تیار. راځو ملګرو د عمران خان پرون هم پیښ و پرون هم د عدالت نه لاړې نن ملګرو هغه ته ضمانت میلاو شو. د سیټ کې تاسو ته ښکاري عدالت نے عمران خان کی 19 جون تک ضمانت منظور کر لی. 10 ورځې یاد کړئ چې عمران خان به 10 ورځو پورې نه نیولې کېږي په هغې باندې دستخط وشو او ضمانت یې هم منظور شو په څوم تاریخه پورې ملګرو د 19 تاریخه پورې. بل इंटरव्यू کې څه ویلي دي ملګرو जब वोट बैंक इतना हो तो लोगों के आने जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता. څنګه چې تاسو تمام مخ کې ویل آئین और قانون हमें पुरअमन एहतजाज की इजाज़त देता है. आइन और कानून چې کوم دی د पुरअमन एहतजाज इजाज़त मंग लरा कोي. हम पहले रोज से तोड़ फोड़ जलाओ गिराव की मजम्मत करते हैं. मंगो چې کله نه د پارټۍ آغاز کړی دی د هغه ټیم نه د توڑ پوڑ او چې کوم اور لګول شو یا داسې قسم حالات جوړول شو نو د دې مونږ خلاف یو. हमारा सबसे बड़ा वोट बैंक है चेयरमैन तहरीक इंसाफ. वही जमा ढेर ज्यादा गट उठते पाकिस्तान के जब वोट बैंक इतना हो तो लोगों के आने जाने से फर्क नहीं पड़ता. कल जो वही उठ सेवावी और आवाम मोहब्बत सेवावी नो कबिया MPA जी क MNA जी نو هغه وایي ماته څه مسله نه ښکاري. نو همدغه خبره ده چې عمران خان په دې خبره باندې مضبوط دی چې یاره کوم اوټ دی زما پاکستاني عوام زما سره کوم محبت کوي نو که MPA او MNA زی نو زما په هیڅ پروا نشته. په تېره ویډیو کې مې درته هم ویلي چې 130 خو 3 ورځې مخکې تاسو ته ما یادول اوس به نور هم ډېر کسان د PTI نه تلي نو که چېرې دغه 150 140 پورې کسان د پوره PDM نه لاړل نو د هغوی حالات بسی یو پارټي نه یادوم هغې باوجود هم عمران خان پوره مطمئن دی. پرونه چې کوم تقریر کړی دی نو هغه در سره شریک کوم د هغې نه بعد در سره د عمران خان هغه ویډیو بیا شریک کوم چې هغه عوامو ته څه ویلی دي. عمران خان نے کہا کہ اس بار خود ٹکٹ دینے کی کوشش کروں گا. نظریاتی لوگ سامنے آئے و دې بلل به ټکټونه په خپله باندې ورکوم چې کوم نظریاتي خلک دي او د دې قوم سره محبت ساتي د دې ملک پاکستان د ترقۍ سوچ وي د هغوی نو وایي هغه کسان به مخې ته راولم. انہوں نے کہا کہ ملک میں महंगाई और बेरोजगारी में इजाफा हो रहा है. په महंगाई او په बेरोजगारी کې ورځ ته ورځ اضافه کیږي. मुझे समझाए तो सही कि कोई तो रोड मैप होगा कि जाना कहाँ है. وای داسې یوه لار خو راته وښایه موجوده حکومت دی ویلي چېرې دا ملک به په کومه طریقه باندې ټیک کیږي او اوس مونږ کوم طرف ته لاړ شو. مجھے جو سمجھ آئی ہے کہ ایک کنگس پارٹی بنائی جا رہی ہے. وही زما چې څومره خیال دی نو یو مضبوطه پارٹی جوړولې کیږي. یہ نئی پارٹی بنانے جا رہے ہیں PTI چھوڑنے والے اس میں جائیں گے او په دغه پارٹۍ کې بیا چې کوم د PTI MPA MNA دي نو دا به هغې کسانو ته ځي. نون لیگ کا ان کو پتہ ہے کہ گھوڑا بیٹھنے والا ہے. وی نون لیگ والے ته پته ده چیرې زمونږ چې کومه پارټي ده نو هغه ختمېدو واله ده نو وایي د دې وجې دوی نوې پارټي جوړوي ځکه چې وایي څوک نون لیگ تلو ته تیار نه دي ځکه د نون لیگ حالات داسې دي چیرې را روان وخت کې به څوک نون لیگ له نه ووټ ورکوي او نه به MPA او MNA د هغه حلقې نه ودرېږي. ان के जलसों में عوام नहीं आते और वही जलसों ले عوام راځي نو کوئی پارټي ملک में تنها حکومت नहीं बना सकती او یوه پارټي چې کومه ده نو هغه په یوازې باندې په ملک کې حکومت نشي جوړولی. اتحادی حکومت مضبوط نہیں ہوتی او اتحاد چې کوم دوی کړی دی نو دا څه مضبوطیا نه لري ځکه که چېرې اتحاد دی ملګرو خو که اوس الیکشن شروع شو الیکشن خبره راغله نو بیا همدغه چې کوم اتحادیان دي دوی به په یو بل پسې لګیا وي. مجھے ذلیل کرنے کے لیے میری اہلیہ پر نیب کیس بنا دیا گیا. جس شخص کو چیئرمین نیب بنایا گیا اس کو کہا گیا کہ PTI کے خلاف کیسز بناؤ. عمران خان نے کہا کہ جو لوگ مجھے جانتے ہیں کیا ان کو لگتا ہے کہ میں غدار ہوں. وای کم خلک چې ما پیژني نو وای آیا هغوی دې دا ووایي چې زه غدار یم او که نه. اوس تاسو ووایئ ملګرو چې عمران خان غدار دی او که نه. دا خو ملګرو د عمران خان بیګانې تقریر هغه چې کوم تقریر کړی و اوس راځئ ملګرو د دغه تقریر یو وړه غوندې حصه در باندې اورم. اپنی عوام کو پیغام ہے کیونکہ مجھے پتہ ہے بڑا مشکل ہے اور آپ گھبرائے ہوئے ہیں. آپ پہ خوف پیدا کیا گیا. یہ جو باہر نکل کے کوئی طریق انصاف کا نام سنتا اس کو جیل میں ڈال دیتے لیکن نہیں آپ اپنی قوم سے دیکھیں میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. اگر کسی کو سب سے زیادہ خطرہ ہے وہ مجھے خطرہ ہے. جان کو تو میری خطرہ ہے. انہوں نے یہ کیا دو میرے اوپر اٹیک قتل کرنے کے واردات ہو چکی ہیں. مجھے پوری طرح پتا ہے کہ ایک دفعہ یہ اور کریں گے کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ جیل میں بھی عمران خان بڑا مشکل رہے گا ان کے لیے.
तो एक और हमला होगा, मैं तैयार हूं। इन्होंने मेरी जो कर्नल आसिम मेरी सिक्योरिटी के हेड थे उसको अगवा कर लिया, वो गायब हो गए। जिसने मेरी सिक्योरिटी का ध्यान रख रहे थे वो 3-4 दिन से वो गायब है, उसको भी उठा लिया। जो गाड़ियां थी मेरी सिक्योरिटी की, वो गाड़ियों को इन्होंने अंदर इम्पाउंड कर दिया और उनसे पूछे अदालत तो कहती जो हमें पता ही नहीं किधर गई। तो सबसे ज्यादा तो खतरा मुझे है। क्या आपको लग रहा है कि मैं पीछे हटूंगा? मैं क्यों नहीं पीछे हटूंगा? क्योंकि मेरे सामने 2 रास्ते, एक है ये खौफ की फिजा बना के हमें गुलाम बना रहे हैं। सिर्फ मकसद ये है कि हम भेड़ बकरियों की तरह ये ताकत की हुक्मरानी मान लें। ये सब ने किया है। دا ملګرو د نن ورځې اپډیټ چې تاسو سره مې شریک کړل، خو ویډیو د ملګرو سره لازمی شیر کوئ ځکه چې تاسو ویډیو نه شیر کوئ او ډیر ملګري دغه میسیجونه کوي وایي نوید بھائی نوې اپډیټ را نغله، نو تاسو په ویډیو شیر کولو به هغه ملګري هم د دغه اپډیټ نه خبرېږي کوم چې د ویډیو په انتظار باندې وي. نو ویډیو د ملګرو سره په مینه محبت باندې شیر کوئ او خپل قیمتي رائے را سره کمنټس کې لازمی شیر کوئ. چرته مې علام خان آباد او خوشاله ساته. اخره کې یو واس پاکستان زنده باد، مسلمان زنده باد، تل دی وي آباد دی وي زموږ وطن پاکستان دی او مسلمان دی. الله پامان.